बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, प्रोग्राम टाश शुगुद नईम खां के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन कराम, उर्दू हमारी कौमी ज़बान है और हमेशा तारीख़ गवाह है उन कौमों ने उन लोगों ने तरक्की की है जो अपनी ज़बान से प्यार करते हैं। उर्दू हमारी कौमी ज़बान है और पंजाबी हमारी मादरी ज़बान है। मैं बहुत अफसोस से कहना चाहूँगा कि जो कौमी ज़बान के साथ दर्दनाक सलूक हुआ है वो भुलाया नहीं जा सकता। कैसे? 40 साल से ज़्यादा अरसा हो गया ये तहरीक चल रही है कि पाकिस्तान में जितना सरकारी इंतज़ाम में ये जितने महकमे हैं, जितनी अदालतें हैं, ये सब में उर्दू ज़बान को राइज किया जाए, उर्दू ज़बान में सारा निज़ाम ज़िंदगी चलाया जाए, दूसरे लफ्ज़ों में। और इस सिलसिले में मुतअद्दिद बार अदालतों में केसेस भी चले और एक केस ऐसा चला जिसमें उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस एस जवाद ख्वाजा साहब ने फैसला दिया कि 2 बरसों तक, उन्हें 2 बरसों का नहीं कहा, बाद हुकूमत ने टाइम दिया था कि पाकिस्तान में तमाम सरकारी इदारों में उर्दू ज़बान राइज की जाएगी, उर्दू में ख़त व किताबत की जाएगी। और उन्होंने वो फैसला लिख कर उसे अमल कर दिया। लेकिन क्या हुआ, 2 साल भी गुजर गए, 10 साल हो गए हैं, कोई टस से मस नहीं हुआ। ब्यूरोक्रेसी ने अपनी शान बढ़ाने के लिए और ग़ुलामी ज़्यादा दिखाने के लिए हमेशा अंग्रेज़ी को तरजीह दी है। और अंग्रेज़ी जस्ट अ लैंग्वेज नॉट ए नॉलेज। लेकिन यहाँ पाकिस्तान में इंग्लिश को ऐसे स्टडी करवाया जाता है जैसे ये हमारी कौमी ज़बान है और उसके बगैर कोई सिस्टम ही नहीं चलता। ये ग़ुलामी की जो अजीम दास्तान है ये बयान की जाती है। और हमारे बहुत सारे ऐसे तलबा लाखों में करोड़ों में जो इंग्लिश की टफ होने की वजह से, इंग्लिश लैंग्वेज को ना समझने की वजह से तरक्की के मैदानों में पीछे रह गए हैं। आपको शायद पता हो या ना हो, या आपके इल्म में हो या ना हो, जब अमेरिका ने या तहादियों ने जापान पर दूसरी जंग अज़ीम में बम गिराए, एटम बम, और जापान पर फतह हासिल की, तो उन्होंने उस वक़्त जापान की जो चीदा अफराद थे, हुकूमती सतह के, सियासी समाजी सतह के बड़े बड़े, उन सब को कहा कि आप हमारे ग़ुलाम हो, हम आपके कवानीन बदल रहे हैं, आइन बदल रहे हैं। उन्होंने कहा जी सब कुछ बदल लें, हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारी जापानी ज़बान को ना बदलें, हमारे दफ्तरी अमूर में, हमारे सरकारी इदारों में, हमारी आम बोल चाल में जापानी लैंग्वेज को ही तरजीह दी जाए। ये हमारी एक रिक्वेस्ट है। और उस वक़्त उन्होंने कहा ठीक है जी, आपकी ये दरख्वास्त मंजूर कर लेते हैं और आप जो है वो जापानी ज़बान में ही अपना कारोबार ज़िंदगी चलाएं। अब जापानियों ने एक शिकस्ता वरिख्ता, एक ज़बों हाल, एक बदहाल कौम ने उसी जापानी ज़बान की वजह से दुनिया में तरक्की की मनाज़िल तय की और जापान की माशियत, इक़्तिसादियात, माशियात दुनिया में वो सबसे ऊपर चली गई। एक ज़बान से जो बंदा इल्म हासिल करता है उसमें बड़ी सारी गिरें खुल जाती हैं। ये पाकिस्तान में नहीं है, यहाँ इंग्लिश भी चल रही है, उर्दू भी चल रही है, जापानी भी चल रही है, कोरियन भी चल रही है, सारी ज़बानों का मजमू है, क्योंकि यहाँ हम ऐसे ही हैं। तो मैं गुजारिश करूँगा अरबाब इक़्तिदार से और सुप्रीम कोर्ट के नए चीफ जस्टिस जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से कि उनके पेशरो ने जो एक फ़ैसला लिखा है उस पर अमल दरामद करा दें और जो उर्दू ज़बान है वही हमारी दफ्तरी ज़बान हो, वही हमारी अदालती निज़ाम हो, वही ज़बान हो और वो ही तमाम कारोबारी ज़िंदगी में
اس کا عمل دخل ہو۔ اور پنجابی کے متعلق میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پنجابی زبان ہماری مادری زبان تے جناب پنجابی واسطے اسی کچھ بھی نہیں کر رہے۔ خالد سمانی صاحب نے پوچھ لو جڑے پنجابی دے بڑے متحرک انہوں نے ایک موومنٹ بنائی ہوئی ہے اور وہ بڑے بڑے دانشوراں انٹلیکچوئل وچ کٹھے کرتے ہیں اور پروگرام کراندے نے۔ خالد سمانی صاحب تو انہوں کا آئرن کا کاروبار ہے گریلاں وغیرہ کا، لیکن جو پنجابی نال انہوں نے بڑا ہی شوق ہے۔ انہوں نے نال اوجلا صاحب نے، خلیل اوجلا صاحب بڑے معاشی اور سماجی آدمی نے، ایک اچھا مقام رکھتے ہیں، وہ بھی انہوں نے نال رل کے بڑے بڑے اچھے پروگرام کراندے نے۔ اور وہ خلیل اوجلا صاحب ایک ایجوکیشنسٹ نے نال نال، تو گجرات انہوں دو بندے نے بڑا پنجابی زبان واسطے کام کیتا ہے۔ مدثر اقبال بٹ صاحب نے پنجابی زبان کو چنگا ویچیا ہے اور لندن کینیڈا جا کے پنجاب دے نام تے پنجابی زبان دے نام تے بڑے اچھے کام کیتے ہیں۔ تو میں گل کر رہا سا پنجابی زبان دی کہ پنجابی نے بھی کوئی نہیں پوچھتا تے اردو نے بھی کوئی نہیں پوچھتا۔ تو جو قومیں اپنی زبانوں کو فراموش کر دیتی ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتی، یہ بات آپ ذہن میں رکھیں۔ تو اب جو قومی زبان ہماری اردو ہے، یہ تمام صوبوں میں، صوبہ پنجاب میں، صوبہ KPK میں، صوبہ سندھ میں، صوبہ بلوچستان میں، گلگت بلتستان میں، یہ اس کی ایک خاص وجہ ہے، سب اس نے پرویا ہوا ہے سب اکائیوں کو زبان کی وجہ، اردو زبان میں۔ سندھی ہاری ہو، سندھی وڈیرا اردو میں بات کرتا ہے تو سمجھ لیں کہ اردو کی بات ہے۔ اب یہ جو ہمارا نوباتیاتی نظام ہے اور یہ انگلش ہے، تو اس کو صرف آپ نے اس حد تک ہی رکھنا ہے کہ یہ زبان ہے، یہ کوئی علم نہیں ہے۔ یہاں مجھے میں ذکر کرنا چاہوں گا گجرات کے ایک سابق میئر اسلم بٹ صاحب تھے، بہت شہر کے لیے ان کی گران قدر خدمات تھیں، میئر تھے، 3 دفعہ رہے ہیں۔ انہوں نے ایک دفعہ پریس کانفرنس کی اور بتایا کہ میں انگلینڈ گیا تو میں حیران رہ گیا، تو میں دیکھا سب انگریزی بول رہے تھے، وہ ان کی سادگی تھی۔ تو ناظرین کرام، اردو زبان کے ساتھ جو دردناک سلوک ارباب اقتدار نے اختیار کر رکھا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ کنٹیمپٹ آف توہین بھی ہے کہ جسٹس ایس جواد خواجہ صاحب نے فیصلہ دیا ہے کہ کل سے اردو زبان قومی زبان کو تمام دفاتر میں رائج کیا جائے گا اور تمام خط و کتابت اردو زبان میں ہوگی، لیکن اس پر عمل درآمد نہ ہو سکا ہے۔ موجودہ چیف جسٹس صاحب کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ اردو کو قومی زبان کے اپنے استعمال کے لیے آرڈر جاری فرمائیں، ورنہ انہیں حکمرانوں پر توہین دالیں لگائیں جو نہیں کرتے۔ ناظرین کرام، اردو زبان کے ساتھ دردناک سلوک جو ہے نا، یہ ہمیں بھولتا نہیں ہے۔ چلو اس پروگرام کی توسط سے میں گزارش کروں گا ارباب اقتدار سے کہ وہ کوشش کریں کہ اردو ہر سرکاری دفتر میں استعمال ہو، اردو زبان میں بات چیت ہو، اردو زبان میں خط و کتابت ہو۔ ناظرین کرام، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔ السلام علیکم۔